यजीदियत, अहले बैत के जमी दुश्मनों पे लानत, फिर भी लानत, बरज़मती जनाबी सैयदा बावाज़ी बुलंदर सलावत। अज़ीज़ान, दरूद बहुत बड़ी इबादत है। दरूद दुआओं की कबूलियत का ज़रिया, रिज़्क़ में इज़ाफ़े का बाइस, परेशानियों को दूर करता है, उम्र को तवील करता है, हाजतों को पूरा करता है, मुश्किलों को हल करता है। सलावत को ज़हमत नहीं रहमत समझते हुए सारे मिलके बावाज़े बुलंदर सलावत। औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, हबीबे इलाहुल आलमीन, मौलाना व मौला सकलैन अबिल कासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला रसूलुल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल हुसैन लैसा कमिस्लिही शै। हज़रत जनाब हुसैन बादशाह पे बावाज़े बुलंदर सलावत। सामीन ग्रामी का सबसे पहली तो तमाम तारीफ़ें हैं उस खाली के अज़ल के लिए कि सकून छीन को देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करती हूँ इब्तदाई कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। तमाम तारीफ़ें, तमाम मिदहत मनकबत वक़्फ़ उस अल्लाह के लिए कि जो अला कुल्ली शैइन कदीर है, जो शहरक से ज़्यादा करीब है, जिसने बेशुमार लातेदाद नेमतों से नवाजा। सबसे बड़ी नेमत कि उसने हमें इंसान बनाया, अक्ल से नवाजा, सर से लेके पाँव तक एक एक अज़्व को सही और सालिम बनाया। आंखें बहुत बड़ी नेमत है, हाथ बहुत बड़ी नेमत है। ये हाथ अता किए, ये पाँव अता किए जिनसे चल के हुसैन की मजलिस में आ गए। अज़ीज़ान, ये आंखें मिली हैं जिसमें हुसैन बादशाह के गम में रोते हैं। ये ज़ुबान अता की कि जिसमें मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिक्र करते हैं। तो मालिक वाले मोहम्मद का वास्ता, मोहम्मद वाले मोहम्मद की अजमत और फजीलत का वास्ता, मेरा करीम मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद, ये वो अजीम हस्तियां हैं कि जिन पे दरूद भेजना अजीम इबादत है। ये वो अजीम है कि जिन्होंने कंकर को देखा तो दुर बना दिया, आसी को देखा तो हुर बना दिया। उन अहले बैत की मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ली अला उनकी अजमत और फजीलत का वास्ता बानी मजलिस ने जिस मकसद के लिए अजीम फर्श का एहतमाम किया है। मेरी काबिल एहतराम बहन भी आई बैठी है, मेरा पाक मौला इसको भी आने का जी माजर दे। और जो भी तमाम हाजरीन जहाँ जहाँ से जितने कदम गर्मी की शिद्दत में आए बैठे हो, क्योंकि मुहर्रम का महीना इंतहाई मजलूमियत का, गुर्बत का और मौला को पुरसा देने का। हम आज़ादार चाहे सारा साल क्यों ना आज़ादारी करें, मगर इन अयाम में आज़ादारी का अज्र बहुत बुलंद है। तो माशाल्लाह से आए बैठे हो, मेरा करीम मौला आपको किसी का मोहताज न करना। बानियान का फर्श अज़ा बिछाया कबूल फरमा, बानी मजलिस की मेहनत काविश और कोशिश को कबूल फरमा, बानी मजलिस की जो दिली हाजात इस अजीम फर्श अज़ा का सदका मेरा करीम मौला पूरा फरमा दे। इस अकीदत वाली मजलिस से अल्लाह करे सारे झोलियाँ भर के जाए, कोई भी खाली ना जाए। मेरा करीम मौला हमें नमाजी बना, पाँच वक्त अपने सामने झुकने की तौफीक अता फरमा। मेरा पाक मौला अमल साहली करने की तौफीक अता फरमा, इल्म के साथ साथ अमल की तौफीक अता फरमा। मेरा पाक मौला हमारे पर्दों की हिफाजत फरमा। मेरा पाक मौला तुझे वास्ते मोहम्मद वाले मोहम्मद की अजमत का मेरे बाहरवें मौला की ज़हूर में ताजील फरमा। उस मौला की ज़हूर में ताजील फरमा कि जो ज़ियारत नाहिया में फरमाते हैं अज़ीज़ान मन कि जो पर्दे ग़ैबत में बैठा खून रोता है, उस मौला की अजमत को सलाम। मेरा करीम मौला उस मौला की ज़हूर में ताजील फरमा कि जो ज़ियारत नाहिया में फरमाते कि मेरा सलाम हो करबला की उस गरीब पर के जो न ज़ीन पे था न ज़मीन पे था। उस मौला की गुर्बत का वास्ता जो ग़ैबत में बैठा खून रोता है। मेरा पाक मौला इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हमारे वो गुनाह माफ़ फरमा दे जिनकी वजह से मेरे मौला के ज़हूर में ताख़ीर हो रही है। हमें अमल सहली करने की तौफीक अता फरमा, दुआओं की कबूलियत के लिए और अपनी भी तमाम हाजात की कबूलियत के लिए और इस मजलिस में चहारदा मासूमीन की आमद के लिए सारे मिलके बावाज़े बुलंदर सलावत। इसको जरा टाइट करके लगा दे, फिर भी बावाज़े बुलंदर सलावत। अज़ीज़ान ईमान, जिस हदीस मुबारका को मैंने सरना में सुखन करार दिया, कायनात के मुख्तार गुल, दुनिया भर के सरदारों के सरदार, मवालियों के मौला, रहबरों के रहबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा महबूब किबरिया अपनी वमाजंत कौन हवा की मिस्ताक जुबान से ये इरशाद फरमाते हैं कि अल हुसैनो लैसा कमिस्लिही शै। हुसैन वो हस्ती है जिसकी कोई मिसाल नहीं। अज़ीज़ान ईमान,
یہاں مانگنے سے، حسین کے فرش پہ بیٹھنے سے، ذکر حسین سننے سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ راہب کے مقدر میں اولاد نہیں تھی، حسین نے تقدیر کو بدل کے بتا دیا کہ میں حسین ہوں۔ اسے حسین بادشاہ کی عظمت کا واسطہ، جناب علی اصغر کا واسطہ، بی بی رباب کی خالی گود کے صدقے میری بہن نے میرے ذمہ دعا لگائی ہے، خصوصاً سکینہ کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ میرا پاک مولا آخری مومنہ تک تمام کانا قبول و منظور فرما۔ عزیزان من، حسین وہ ہستی ہے جس کی کوئی مثال نہیں۔ کون حسین؟ حسین وہ ہے جس کا حسب بھی سب سے اعلیٰ، جس کا نسب بھی سب سے بلند ہے۔ حسین وہ عظیم ہستی ہیں جس کے نانا جیسا کائنات میں کسی کا نانا نہیں، جو سید المرسلین بھی ہے، جو حبیب الہ العالمین بھی ہے، عزیزان من جو تمام نبیوں کے سردار ہیں۔ حسین وہ عظیم ہستی ہیں جس کی نانی جیسی کائنات میں کسی کی نانی نہیں، وہ نانی کی جو ملیکۃ العرب ہے۔ حسین وہ ہستی ہے جس کے دادا جیسی کائنات میں کسی کے دادا نہیں، جس کی دادی جیسی کائنات میں کسی کی دادی نہیں، جس کے بابا عزیزان من وہ بابا ہے جو قسیم النار والجنہ ہے، جو ساقی کوثر ہیں، جو شافع محشر ہیں۔ عزیزان جو دنیا بھر کے تمام سرداروں کے سردار، امیر المؤمنین ہیں، امام المتقین ہیں، یعصوب الدین ہے، وہ علی جو ہم سب کے مشکل کشا ہے، وہ علی جو قبر میں ہے، وہ علی جو حشر پہ ہے، وہ علی جو پل صراط پہ ہے۔ ایسا عظیم بابا کائنات میں کسی کو نصیب نہیں ہوا جو حسین بادشاہ کے ہے۔ اور میں قربان چلی جاؤں، حسین بادشاہ کی والدہ کی عظمت کے کیا کہنے، کہ جو خاتون جنت ہے، وہ بی بی جو سیدات النساء العالمین ہے، وہ بی بی کی جس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے کامل نمونہ ہے۔ کون سیدہ؟ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، بلندتر صلوات اللہم۔ کون زہرا؟ بڑی مہربانی کہ عظیم ظرف کمال تیرا تو دین احمد کی آبرو ہے، سیدہ کی ذات کہ عظیم ظرف کمال تیرا تو دین احمد کی آبرو ہے، تو حرف تسبیح انبیاء ہے، تو سب ولیوں کی جستجو ہے، تو شب معراج لا مقام پہ مقام والوں کی گفتگو ہے، قرآن ظاہر در اصل زیغم کہ صدر احمد پہ اتری تو ہے، تو سلطنت حیا کی دیوی کہ تجھ سے رسم حیا چلی ہے، تو شہر حق کی خاتون زہرا کی تیرا راجہ علی ولی ہے۔ قربان چلی جاؤں، اتنی عظیم بی بی جو خاتون جنت ہے۔ بڑی مہربانی، آباد رہے۔ سامعین گرامی قدر کے جو خاتون جنت ہے، جس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ، یہ حدیث بہت زیادہ بی بی نے کئی مرتبہ فرمائی کہ بہترین ہے وہ عورت جو کسی نامحرم کو دیکھے، نہ دیکھی اور کوئی نامحرم اسے دیکھے، وہ بہترین عورت ہے، عظیم عورت ہے۔ سورہ نور کے جملے ہیں کہ کل المؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن ولا یبدین زینتهن الا ما ظہر منها، کہ اے پیغمبر کہہ دیجئے مومنین عورتوں کو کہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں، اپنی زینتوں کو ظاہر نہ کریں۔ عزیزان من، قربان چلی جاؤں، اللہ نے سورہ نور میں فرمایا ہے کہ اپنی زینتوں کو ظاہر نہ کریں۔ پیغمبر کا دور ہے، خاتون آگے نبی کریم کے پاس، یہ واقعی نہیں بلکہ آپ لوگوں کے لیے بہت بڑا پیغام۔ مجھ سمیت اکثر ہم جو لوگ پردہ زیادہ کرتے ہیں تو اس کو معاشرے میں لوگ اس کا بعض اوقات مذاق اڑاتے ہیں، کیا ان کو گھر میں نہیں لگتی ہر وقت جرابیں، ہر وقت سٹالر، ہر وقت بڑی بڑی چادریں؟ بھیا ہماری سیدہ نے بتایا کہ بہترین زیور ہے پردہ۔ ہم کہتے ہیں کہ انگوٹھی پہننا زیور ہے، بالیاں پہننا زیور ہے، جویلری پہننا زیور ہے، بے شک اپنے شوہر کے لیے سب کچھ پہنے، لیکن سیدہ فرماتی ہیں عورت کا بہترین زیور اس کا حجاب ہے، اس کا پردہ ہے۔ تو عزیزان من، نبی کریم کا دور ہے کہ خاتون آ گئی اور کہتی یا رسول اللہ بڑی پریشان ہوں گا، کیوں؟ کہ میں اولاد نرینہ نہیں تھی میرے پاس، میں اولاد کے لیے بہت پریشان تھی، تو میں ایک پیر کے پاس گئی، تو میں نے اس کو کہا کہ میرے لیے کوئی تعویذ دے دیجئے، مجھے کوئی عمل بتائیے کہ خداوند متعال مجھے اولاد دے۔ تو یہ اصل میں کبھی واقعہ ہے، بہت عجیب سا جملے ہیں اس خاتون کے کہ یا رسول اللہ میں نے منت مانی تھی کہ خداوند متعال مجھے بیٹا دے تو میں زنا جیسا برا کام کروں گی، نعوذ باللہ۔ اب خدا نے مجھے اولاد نرینہ تو دے دی، لیکن یہ کبھی فیل ہے، عظیم
गुनाह कबीरा है। इतना बुरा फेल अंजाम देने के लिए मेरा दिल इजाजत नहीं दे रहा कि मैं इस कबीर फेल को अंजाम दूं। इसलिए मैं मसले के हल के लिए आपके पास आई हूं कि मुझे इस मसले का हल बताएं कि मैं क्या करूं। सरकार दो आलम ने फरमाया तुम घबराओ नहीं, परेशान, मैं तुम्हें एक अमल बताता हूँ। तुम ऐसा करना है कि फला फला गली की फला फला नुक्कर पे चले जाना, उस मोड़ से गुजरना और इस अंदाज में गुजरना कि तुम थोड़ी सी अपनी शलवार को ऊपर करना, तुम्हारे पाँव का टखना नजर आ जाए। ये जब सॉक्स पहनते हैं, ये जो घुटना होता है, छोटा सा टखना जहाँ पे पाँव खत्म होता है, बस ये नजर आ जाए और चंद नामहरमों की नजर पड़ जाए। जैसे ये तुम्हारे पाँव का वो हिस्सा नजर आएगा, तुम्हारे नामा अमाल में एक जिना के बराबर गुनाह लिख दिया जाएगा। तो इस तरीके से तेरा वो गुनाह भी लिखा जाएगा और वो तेरा अदा भी हो जाएगा। तो अज़ीज़ान मन, इतना बुरा गुनाह है, मतलब थोड़ी सी बेपर्दगी करने से हमारे नामा अमाल में इतना कभी गुनाह लिख दिया जाएगा। तो खुदावंद मुताला हम सबको इस कभी गुनाह से, इस कबीरा गुनाह से महफूज फरमा। हमें उस बीबी के नक्शे कदम और सीरत पे चलने की तौफीक अता फरमा कि जिसकी जिंदगी का एक एक लम्हा हमारे लिए कामिल नमूना, जिसने अपने अज़ीज़ान मन, जिसने अपनी कनीज जनाब फिजा जैसी है, जिसने जनाब फिजा वो अजीम खातून है जिसने अपनी बादशाही को ठोकर मार दी, जिसने अपने तख्त को कहा कि अपनी औलाद, हमारे लिए सबसे बेहतरीन चीज औलाद है, माल और औलाद, और इन दोनों के लिए इंसान कुछ भी कर लेता है। अल्लाह कुरान में कहते हैं इन्नमा अमालुकुम व औलादुकुम फितना, माल भी फितना है, औलाद भी फितना है, लेकिन हमें ये दोनों से बेहद मोहब्बत है। औलाद के लिए भी कुछ भी करने के लिए तैयार है, माल हासिल करने के लिए भी कुछ भी तैयार है, लेकिन कुर्बान चले जाओ, कोशिश कीजिएगा कि माल और औलाद दोनों की मोहब्बत में इस हद तक लालच में ना आ जाओ कि अपनी आखिरत ही भूल जाओ। तो जनाबे फिजा का मकाम देखिए कि जिसके पास बेटे भी हैं, औलाद भी है, तख्त भी है, शाही भी है, दुनियादारी भी है, पैसा भी है, सब कुछ है, लेकिन उसने कहा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे सैयदा की कनीजी चाहिए। मैंने उस घराने की तरफ झुकना है, उस बीबी की कनीज बनना है कि जिस घराने की अजमत के क्या कहने, जिस घराने के नौकरों के ये फजाइल हैं, उस घराने के अजीजान मन मालिकों की अजमत के क्या कहने। जिंदे वालों, एक बहुत खूबसूरत पैगाम आपकी खिदमत में पेश करके जाऊंगी और कुरान से पेश करूंगी। कुरान का वाक़या सब बड़ा पढ़ा लिखा और बेदार मजमा है। सब जानते हैं कि जनाबी मूसा ने अपने 12 कबीलों को पार लगवाया था, ऐसा है ना, एक मूसा पीछे 12 कबीले, आगे अल्लाह का नबी, पीछे 12 कबीले। अब मुतमईन होके मूसा जा रहा है। अब अल्लाह के नबी ने क्या किया, पीछे फिरौन ने ताकुब पीछा करना शुरू कर दिया, आगे मूसा नबी, पीछे फिरौन और उसका लश्कर। जनाब मूसा ने दरिया में असा मारा, एक रास्ता बन गया। अब कबीले 12, रास्ता एक, कबीले लड़ना शुरू हो गए। पहले ने कहा पहले मैंने गुजरना है, दूसरे का नहीं, दूसरे कबीले वालों ने कहा नहीं पहले हमने गुजरना है। मूसा नबी ने कहा भाई तुम लड़ते क्यों हैं, झगड़ते क्यों, तुम एक इमाम के पीछे हो, नबी के पीछे हो, खलीफा के पीछे हो, हाकिम के पीछे हो। अजीज़ान मन, अल्लाह के नबी ने क्या किया, हुक्म खुदा से असा मारते गए, 12 रास्ते बन गए। अब दरियाए नील में एक ही वक्त में 12 सड़कें बन गई। ये 12 कबीले इकट्ठे एक साथ गुजरे, आगे मूसा नबी, पीछे 12 कबीले। जब पार हो गए तो फिरौन और उसका लश्कर दरिया के दरमियान में आ गया। आवाज़ कुदरत आई कि पानी मिल जा। जो ही पानी का मिलना था कि फिरौन लश्कर समेत गर्क हो गया, नीस्तो नाबूद हो गया, मगर एक बंदा फिरौन के लश्कर में बच गया। कुरान का वाक़या पढ़िए, उसका नाम था सामरी जादूगर, कुरान में लिखा है। तो वो सामरी जादूगर कैसे बच गया? अज़ीज़ान मन, बहुत ही खूबसूरत फजाइल जुमले हैं। आखिरी मोमिना तवज्जो कीजिएगा और बहुत ही लुत्फ आएगा कि वो सामरी कैसे बचा। अब मूसा नबी ने सामरी जादूगर से पूछा कि तू तो फिरौन के लश्कर में था, तो तूने आखिरी वक्त में खुदा ने तुझे कैसे बचा लिया, तूने क्या किया था, कौन सा अमल किया था? उसने कहा मैंने आखिरी वक्त में अपना इमाम बदल लिया था, आखिरी वक्त में अपना इमाम बदल दिया था। कहा कैसे? असल में ये शर्त नहीं है, तौबा के लिए तौबा का दरवाजा पूरी जिंदगी खुला है। आखिरी मौत की हिचकी है ना, आखिरी सांस है, मारिफत वाली तौबा कर लो तो खुदा उस वक्त भी बख्श देगा। ये तो खुदा की अता है ना कि वो कितना करीम है, कितना रहीम है, माँ से भी 70 गुना ज्यादा बंदे को चाहता है। तो सामरी से मूसा नबी ने पूछा भी तू कैसे बच गया? कहा मैंने आखिरी वक्त में अपना इमाम बदल लिया था। कहा कैसे?
सामरी कहता जब मैंने सोचा कि मूसा नबी मुतमईन होके जा रहे हैं, जरूर इनके पीछे कोई बड़ी ताकत है जिसके लिए मूसा नबी इतने मुतमईन। एक सलावत पढ़ लीजिए बेटा इसको हिलाओ, करंट नहीं आ रहा। जरूर एक ताकत है। जी जी देखिए मेरी बहन, थोड़ा थोड़ा आगे हो जाए, आगे बहुत सारी जगह है, कुछ लोग बेचारे धूप पे बैठे हैं। अगर जहमत ना हो तो नमाजियों की सफ़ों की तरह थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ ले आइए, क्योंकि मजलिस इमाम हुसैन पे भी आना बहुत अजीम सवाब है, बहुत अजीम अजर है। तो सामीन गिरामी का सामरी से मूसा नबी ने पूछा भी तू कैसे बच गया? कि मैंने आखिरी वक्त में अपना इमाम बदल लिया। कि मैंने सोचा कि मूसा नबी जो इतना मुतमईन होके जा रहे हैं, जरूर इनके पीछे कोई बड़ी ताकत है। अब अजीजा ने मन जब सामरी ने इमाम बदला, खुदा की वहदानियत पे यकीन किया, मूसा नबी को नबी माना, अल्लाह ने उसकी जान को बचा लिया। लेकिन एक जुमला याद रखिएगा कि जिस पर नेकी करो फिर इस इंतजार में रहो कि वो तुम पे कब बुराई करेगा, वो तुम्हारे साथ कब बुरा करेगा। मौला अली का फरमान है कि जिस पर नेकी करो उसके शर से बचो, जिस पर नेकी करो फिर इस इंतजार में रहो कि अब वो कब तुम्हारे साथ बुरा करेगा। मौला फरमाते दुनिया की मिसाल उस सांप की तरह है, सांप को जब दूध पिलाओगे आखिर में उसने डसना जरूर है, इसलिए दुनिया वालों पे एतबार नहीं करिए, दुनिया बेवफा है। दुनिया तो वो है जिसे तेरे इमाम अली मुर्तजा ने एक नहीं 3 तलाकें दे दी थी। मौला फरमाते हैं ऐ दुनिया मैंने तुझे 3 तलाकें दे दी हैं और 3 तलाकों के बाद रजू की गुंजाइश नहीं रहती। अजीज़न अब सामरी ने क्या किया, 40 दिन के लिए मूसा नबी कोहे तूर पे गए, पीछे से इसने एक बछड़ा बना लिया। अब बेजान बछड़ा, लेकिन वो बोलता था। सामरी जादूगर ने कोई जादू किया कि वो बोलने लग गया। अब जब बछड़ा बनाया तो लोग अजीजा ने उस बछड़े के परिस्तार होने लगे, लोगों ने उस बछड़े की पूजा शुरू कर दी। इधर से मूसा नबी लौटे, लोगों ने बताया कि सामरी जादूगर ने कोई बछड़ा बना लिया। अब तमाम लोग अल्लाह को छोड़ के उस बछड़े की पूजा कर रहे हैं। मूसा नबी को बहुत गुस्सा आया, जलाले मूसा पहुंचे सामरी के पास और मूसा के जलाल को सामरी देख के हैरान हो गया। मूसा नबी ने कहा सामरी बुला अपने बछड़े को। और मासूम के सामने, इमाम के सामने, नबी के सामने कभी भी कोई जादू असर नहीं करता। मौला ने कहा, इमाम मूसा ने कहा सामरी बुला अपने बछड़े को। सामरी ने बछड़े को बुलाया। कहा मैंने सुना ये बछड़ा बोलता है। कहा जी बिल्कुल बोलता है। मूसा नबी ने कहा अगर वाकईन बोलता है तो मैं नबी हूँ, मैं इमाम हूँ, मेरे सामने बोल के देखिए। तो सामरी ने कहा आप इसके साथ गुफ्तगू करेंगे, आपके साथ बोलेगा। मूसा नबी को यकीन था कि नबी के सामने कभी भी जादू, इस्मत के सामने, नबूवत के सामने, इमामत के सामने, मासूम के सामने जादू नहीं चलता। तो मूसा नबी ने मुतमईन होकर उस बछड़े से कलाम किया तो बछड़ा बोलने लग गया। मूसा नबी परेशान कि फलसफा क्या है, लुत्फ लीजिएगा, फलसफा क्या है, राज क्या है, मैं मासूम हूँ, मैं नबी हूँ, मेरे सामने ये जादू कैसे बोल रहा है। उस वक्त मूसा नबी ने सामरी से कहा सामरी तुझे कसम उस खुदा की जिसने आखिरी वक्त तेरी जान बचाई, सच बता कि इस बछड़े का फलसफा क्या है, ये कैसे बोलता है। तो मूसा नबी को सामरी ने कहा कि जब आप मुतमईन होके जा रहे थे, जब दरिया नील में आप असा मार के सड़कें बना रहे थे, जब मैंने आपको देखा तो आपके आगे भी एक हस्ती थी, एक नौजवान था जो घोड़े पे सवार था, जिसके चेहरे पे नकाब था, उसके चेहरे पे इतना नूर था, जब वो घोड़ों की सुम उठाता था सुमों से नूर निकलता था। और उस नूर को देख के मैंने रात की तारीकी से फायदा उठाया। जैसे जैसे घोड़ों की सुमें उठाता गया, मैं उन घोड़ों की सुमों से जो नूर निकल रहा था, मैंने उस वहां से मट्टी को उठा के अपने पास रख ली। अब मैंने इस बछड़े को वो मट्टी खिला दी है जिससे ये बछड़ा बोलता है। अज़ीज़ान ईमान, अहले सुन्नत ने लिखा है कि वो जो मूसा नबी के सामने जो घोड़ा सवार था वो जिब्राइल था। और हम अहले तशय्यो उलमा ने लिखा है कि वो जिब्राइल नहीं बल्कि अमीर कायनात जनाबे अली मौला थे। एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि जिब्राइल ही था। अगर जिब्राइल भी था, है तो मौला अली का शागिर्द, है तो मौला
علی کا شاگرد عزیزان من جس کے شاگرد میں اتنی طاقت ہے، جس کے شاگرد کا معجزہ ہے کہ اس کے شاگرد کے گھوڑوں کے سم سے ایک بچڑے کو بولتا ہے، تو اس مالک کے حسین بادشاہ کے مرتجز میں کتنی طاقت ہوگی، اس کے سم میں کتنی طاقت ہوگی جس کی شبیہ ہم بناتے ہیں۔ عزیزان من بس ساری بات معرفت کی ہے، عقیدے کی ہے، جن کے نوکروں کے اتنے فضائل ہیں۔ اور جبرائیل وہ جبرائیل ہے جو کبھی حسنین کا درزی بن کے آ رہا ہے، کبھی جھولا جھولانے والا آ رہا ہے۔ عزیزانی یہ وہ جبرائیل ہے جو تمام فرشتوں کا سردار ہے۔ عزیزان من جو بہت بڑا استاد ہے، جو بہت بڑا لیڈر ہے، اور وہ آ کے دہلیز سیدہ پہ آ کے کہتا ہے، دروازہ بجا کے کہتا ہے کہ اے کنیز فضا اجازت ہے میں اندر آ جاؤں، اور وہ اندر سے کنیز کہتی ہے نہیں ابھی میں حسنین کے برتن صاف کر رہی ہوں۔ عزیزان من جن کے نوکروں کی عظمت یہ ہے کہ وہ جبرائیل جیسے فرشتوں کو کہہ دو کہ نہیں ابھی فضا مصروف ہے، ابھی فضا حسنین کے برتن صاف کر رہی ہیں۔ اس حسین کی عظمت کے کیا کہنے کہ جس کے زوار جب زیارت کر کے آتے ہیں، جس حسین کے زواروں پہ دوزخ کی آگ حرام ہے، جس حسین کے زوار کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہیں، اس حسین بادشاہ کی عظمت کے کیا کہنے۔ آخری جملہ اور بہت ہی خوبصورت جملہ اور آپ لوگوں کے لیے بہت بڑا پیغام۔ معصوم سے کسی نے پوچھا کہ مولا میں نے سنا ہے کہ جو زواری پہ جاتا ہے اور جب وہ زواری پہ چلا جائے تو زواری سے جب واپس آتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے وہ پاک ہو جاتا ہے۔ حسین بادشاہ کی جو زواری کر کے آتا ہے اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ مولا نے کہا تو نے ٹھیک نہیں سنا۔ کہا مولا میں نے دل میں واقعی سوچا کہ اس سفر میں اتنی شفا، اس سفر میں اتنی برکات، حسین کی زواری کا اتنا جس کے سارے گناہ معاف۔ امام نے فرمایا تو نے ٹھیک نہیں سنا، صرف زواری کرنے سے گناہ معاف نہیں ہوتے، زواری کا ارادہ کرنے سے بھی گناہ معاف ہو جاتے ہیں، زواری کی نیت کرنے سے بھی گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ عزیزان من مولا فرماتی تو نیت کر کے تو دیکھ، ممبر کی قسم کربلا کی زواری پیسے سے نہیں نیت سے ہوتی ہے۔ کون کہتا ہے زواری پہ جانے کے لیے پیسے چاہیے؟ میں نے کمیٹی ڈالی ہے، کمیٹی نکلے گی تو میں زواری پہ جاؤں گی، نہیں، نیت خالص ہو تو نیت کر کے تو دیکھ حسین بادشاہ تجھے کیسے بلاتے ہیں۔ حج پہ جانے کے لیے شرط ہے، امیر ہے تو حج پہ جائے، غریب نہیں جائے، غریب پہ حج ساکت ہے۔ صاحب استطاعت بندہ حج کرے، اگر بیٹی کا فرض باقی ہے تو حج نہ کرے، پہلے بیٹی کا شادی کرے، اس کو جہیز دے، اس کی شادی کرے پھر حج کرے۔ لیکن حسین بادشاہ کی زواری کے لیے امیر ہونا نہیں، غریب بھی بندہ حج پہ جاتا ہے۔ مولا فرماتے ہیں تو قرضہ لے میری زواری پہ آ، قرضہ دینا مجھ حسین کی ذمہ داری ہے، قرض ادا کرنا مجھ حسین کے ذمہ ہے۔ حسین بادشاہ کی زواری پہ جانے کے لیے معرفت کی ضرورت ہے، خالص نیت کی ضرورت ہے۔ بہت بڑا پیغام، اور آج سے ہی نیت خالص کر لے۔ جب کوئی مومن نیت کر لیتا ہے کہ میں نے اسی سال کربلا جانا ہے، دل سے نیت کر لے، اللہ فرشتوں کی 2 فرشتوں کی ڈیوٹیاں لگا دیتا ہے۔ ایک بندے نے نیت کی، اس کے لیے 2 فرشتے خلق ہو گئے، 2 فرشتوں کی ڈیوٹیاں۔ پہلے فرشتے کی ڈیوٹی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ اس نے نیت کر لی ہے اس کے سارے گناہ معاف فرما دے۔ چونکہ حسین بادشاہ کی زیارت پہ جانا ہے تو بالکل پاک ہو کے جانا ہے۔ ہر بندہ گنہگار بندہ حسین کی قبر کو، حسین کی زری کو مس نہیں کر سکتا جب تک گناہوں سے پاک نہ ہو جائے۔ کربلا پہنچے گا، زمین کربلا کا موضع ہے، گناہوں سے پاک ہو جائے گا، پاک ہو کے ہی زواری کو، زیارت کو کر سکے، قبر کو چھو سکے گا، حرم کو چھو سکے گا، حرم میں داخل ہو سکے گا۔ ایک فرشتے کو اللہ خلق کرتا ہے کہ اس کے سارے گناہ معاف فرما دو، دوسرے فرشتے کو مالک خلق کرتا ہے کہ تو نے اس کے لیے رزق پیدا کرنا ہے، اسباب فراہم کرنے ہیں۔ اس نے نیت کر لی ہے زیارت، اس نے نیت کر لی ہے زواری کی، اس نے ارادہ کر لیا ہے زواری کا۔ میرا کریم مولا، میری بزرگ مائیں، میں التماس کرتی ہوں، زندگی کا کوئی پتہ نہیں، مرنے سے پہلے ایک بار حسین کی نگری دیکھ لیجیے۔ ایکسپلینیشن کرتے ہیں کہ اگر زیارات سے واپس ہیں لیکن ہمارے میں کوئی چینج نہ آئے۔ جی میری بہن نے بہت اچھی بات کی، بلکہ یہ میں یہاں پہ اپنا نہیں بلکہ بہت بڑے عالم کا جملہ آپ کی خدمت میں پیش کر کے گفتگو کو سمیٹتی کہ جب ہم لوگ 3 بار الحمدللہ سے گئی ہوں اور ہر بار ایسے تڑپ پیدا ہوتی ہے کہ مولا بار بار لے جائے۔ التماس کرتی ہوں میری بزرگ ماں، یہ زندگی کا کوئی پتہ نہیں، ایک بار حسین کی نگری دیکھ لو، دنیا میں جنت دیکھ لو۔ میرا کریم مولا، میری زوار ماں بیٹھی ہیں، بہن بیٹھی ہیں، بہت سے لوگ زوار بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے۔
تو کسی نے اس عالم دین سے وہ بشیر حسین نجفی صاحب سے کسی نے پوچھا کہ کیسے پتا چلے گا کہ ہماری زیارت قبول ہوئی ہے یا نہیں؟ تو فرمایا ایک بندہ جب سواری پہ گیا اور جب واپس آیا، واپس آنے کے بعد اگر اس میں ذرہ بھر تبدیلی نہ آئے تو سمجھو اس کی سواری قبول ہی نہیں ہے، اور اگر اس کے اندر تبدیلی آ گئی، جتنی زیادہ تبدیلی ہوگی اتنی زیادہ حسین نے زیارت کو قبول کیا ہے۔ زیارت انقلاب کا نام ہے، زیارت تبدیلی کا نام ہے۔ ایک بندہ پہلے بے حجاب تھا، زیارت کر کے آیا، اس میں حجاب آ گیا، بے تبدیلی آ گئی، اس کی زواری قبول ہے۔ ایک بندہ زواری پہ گیا، پہلے بے نمازی تھا، حسین کی قبر کا طواف کر کے آ گئے، اب نمازی ہو گیا، بھی بہت تبدیلی آ گئی، حسین نے اس کی زیارت کو قبول کیا ہے۔ ایک بندہ پہلے زواری پہ گیا تو اس کی ریچھ پہ، اس کے چہرے پہ داڑھی نہیں تھی، اب زیارت کر کے آیا، اس نے چہرے پہ داڑھی رکھ لیا، حسین نے زیارت کو قبول کر لیا۔ ایک بندہ زواری پہ گیا، بد زبان تھا، بد اخلاق تھا، گالی گلوچ تھا، غیبت کرتا تھا، اب بہت تبدیلی آ گئی ہے، کنٹرول ہو گیا ہے، سمجھو حسین نے اس کی زیارت کو قبول کر۔ اور ایک بندہ زیارت کر کے آ گیا، پیسے لگا کے آ گیا، ساری زیارت، اور آگے اس میں ذرہ تبدیلی نہیں آئی، بے نمازی رہا، بے حجاب رہا، بد زبان رہا، بد کردار رہا، تو سمجھو وہ زیارت تو کر آیا لیکن معرفت والی زیارت نہیں کی۔ ہر بندے کے نصیب میں حسین کی زیارت نہیں ہے۔ میرا کریم مولا آپ سب کو حسین بادشاہ کی نگری ضرور دیکھیں، میری بزرگ مائے زندگی کا کوئی پتہ نہیں، نیت کر لیں، آپ نیت کر کے تو دیکھیں، ارادہ کر کے تو دیکھیں حسین بادشاہ کیسے بلاتے ہیں۔ مولا فرماتے ہیں تو قرض لے کے میری زواری پہ آ، میں حسین بادشاہ کسی کا حق نہیں رکھتا، تیرا قرضہ بھی ادا کروں گا، تیرے نام اعمال میں تیرے سارے گناہ بھی معاف فرما دوں گا۔ وہ میں قربان چلی جاؤں، جا کے دیکھو بہن بھائی کی نگری، جا کے دیکھو کربلا کیسے آباد کی ہے میرے حسین نے، کتنا سونا بس رہا ہے کربلا میں زہرا کا غریب۔ رونے والوں ایام میں زینبیہ ہیں، حسین کا سفر ختم ہو گیا، بی بی زینب کا سفر شروع ہے۔ وہ قربان چلی جاؤں، کوئی بہن اتنی غریب نہ ہو۔ رونے والوں بہن بھائیوں کا رشتہ بڑا نازک ہوتا ہے، دنیا کا دستور ہے۔ رونے والوں اگر کسی کا جوان بھائی مر جائے نا اور پھر بہن پہ صرف افسوس کے لیے آؤ تو بار بار اس بھائی کی باتیں نہیں چھیڑتے، اس کا دل دکھے گا کہ بھائی کی باتیں کریں گی یہ پریشان ہوگی، اور بھائی کا تذکرہ نہیں، اس کے ذہن کو تبدیل کرتے ہو، اور جب وہ رو رو کے تھک جائے نا بھائی کی جنازے پہ، پھر دنیا والے کیا کرتے ہیں، اس کو دلاسے دیتے ہیں، کہتے ہیں اس کو پانی پلاؤ، یہ رو رو کے تھک گئی ہے، اس کا جوان بھائی مر گیا۔ اگر کوئی بیٹی یتیم ہو جائے نا تو لوگ کیا کرتے ہیں، اس کو اپنے رونے والوں اس کو چپ کراتے ہیں، گلے لگاتے ہیں، اس کو پانی پلاتے ہیں، اس کو دلاسے دیتے ہیں، آج کے بعد نہ رونا، کوئی بات نہیں، تیرا بابا نہیں رہا، ہم تجھے باپ جتنی محبت کریں گے۔ وہ میں قربان چلی جاؤں کربلا والوں پر، رونے والوں جب بھی رونے لگتی کوئی تماچے مارتا، رونے والوں کوئی پتھر مارتا، وہ میں قربان چلی جاؤں کوئی رسیاں پہناتا، رونے والوں جب رو رو کے تھک جاتی اور جب پیاس سے اور ہونٹ خشک ہوتے، رونے والا جب پانی مانگتی تو تب تو وہ صحرا کوئی پانی نہ دیتا۔ وہ میں کہتی ہوں جب تھک جاتے ہو ٹھنڈا پانی پینا، حسین کی پیاس کو یاد کرنا۔ رونے والوں ایسے گزرے ہیں ویر کی لاش سے اور جیسے لگتی ہی کچھ نہ تھی۔ رونے والوں شام میں غریباں سیدانیوں کے خیموں کو آگ لگ گئی، ہر بی بی ماں حجابہ کی صدائیں، بہت مختصر کر رہی ہوں، میری بہن کے حوالے ممبر کرنا ہے۔ وہ میں قربان چلی جاؤں، علی کی بیٹیوں کو پتہ ہے کیسے پالانوں پہ بٹھایا گیا، پتہ ہے محملوں پہ کیسے سوار کیا گیا، سر سے چادر کو لوٹ لیا، ہاتھ کو پیچھے کر کے رسیوں سے باندھا گیا، اسی انداز میں بچوں کو باندھا۔ رونے والوں ساری بیبیوں کو اونٹوں پہ بٹھایا گیا، ایک لمحے کے لیے جب مقتل سے گزارا سیدانیوں کو، رونے والوں جناب زینب کبریٰ نے کہا ظالم، اور میں سارے مرا بیٹھی، بس مجھے ویر حسین کی غربت پہ وہ چند بیڑ کر لینے دے۔ رونے والوں پتہ ہے کیسے آئی ہے حسین کی لاش پہ، اللہ کرے پڑھ سکوں، ہاتھ پیچھے رسیوں سے باندھے ہیں۔ او میں قربان چلی جاؤں، 1 میل تک حسین کے لاشے پہ پتھر ہی پتھر تھے، ایسے آئی ہے زہرا کی بیٹی زین سے زمین پہ، اس انداز میں آئی
बाजुओं के गिरा। इधर अली की बेटी ने खुद को जमीन पे गिराया, उधर सारी बीबियां उसी अंदाज में जमीन पे आई, किसी का सर जख्मी, किसी का माथा। वो मैं कुर्बान चली जाऊं, मैं सवाल करती हूँ वो अपनी बुजुर्ग माओ से। ज़ैनब के हाथ तो पीछे बांधे गए थे, हुसैन के लाश पे पत्थर पड़े थे, और मेरी बीबी ने पत्थरों को कैसे हटाया होगा। जुमला पढ़ने लगी हूँ, मातम की तैयारी कीजिएगा। अली की बेटी बैठ गई, पत्थरों को हटाना शुरू किया, और जब पत्थर हटाते हटाते चंद लम्हे गुजरे, मातम की तैयारी कीजिएगा। ज़ैनब की कोहनियों से ओ खून जारी था, रोने वालों हट गए पत्थर। बीबी रो के कहती है, ए मेरा मजलूम भाई, ओ मेरा गरीब हुसैन। और बहनें कहती हैं आखिरी वक्त है, हम भाई का चेहरा देख लें, आज के बाद भाई का चेहरा नसीब नहीं होगा। अल्लाह न करे किसी का जवान भाई मर जाए। बहनें बार बार चेहरा देखती हैं कि दोबारा ये चेहरा नहीं मिलेगा। बीबी रो के कहती हैं, पत्थरों को भी हटा रही हैं कोहनियों के साथ, और फिर कहती हैं मैं सबसे पहले अपने हुसैन का चेहरा चूमूंगी। रोने वालों ऐसे आई है और वीर की लाश पे जैसे हुसैन अकबर के लाशे पे आए। रोने वालों जैसे 6 माह का बच्चा चलता है, अब वो चेहरे को चूमने लगी तो लाशे के साथ सर नहीं है। तड़प गई अली की बेटी। रोने वालों मक्तल पढ़ रही हूँ, मिंबर की कसम। अल्लामा नुसरत अब्बास लिखते हैं, वो कहते हैं कि हुसैन की लाशे की हालत ये थी कि अगर सैयद सजाद देखते तो सैयद सजाद की रूह परवाज हो जाती, और मगर बहनों की चादरें और जनाबे ज़ैनब कुबरा वो बीच में आ गई। वो कुर्बान चली जाओ। मेरी उम्र मसद बीबी ने सोचा, अब मैं भाई का सीना चूमती हूँ, और मेरे भाई का सर तो साथ नहीं है। रोने वालों जब सीना चूमने के लिए आगे बढ़ी तो इतने तीर है और इतने नेज़े। फिर बीबी ने रो के कहा, मैं भाई का हाथ चूमती हूँ। मिंबर की कसम खत्म हो गई मेरी मजलिस। ओ मौला तेरा मातम कबूल करे, और जिसकी आय निकले झोलियां फैलाना। इधर हाथ को उठाया, बीबी मातम करके कहती हो मेरा गरीब, और तेरे हाथ की 4 उंगलियां और 5वीं उंगली कहाँ गई। रोने वालों कटे हुए लाशे से आवाज आई, ज़ैनब ओ मेरा छोड़, और मुझे ये बता, और तेरी चादर का